त्वा का मतलब है वक्फ़े मुतलक, मीम का मतलब है वक्फ़े लाज़िम और ये जो छोटा-सा नीचे निशान आपको नज़र आ रहा है इसका मतलब है वक्फ़े ग़ुफ़रान और वक्फ़े मुनज़्ज़ल। पर देखें ये जो 3 निशान आ रहे हैं इनका मतलब क्या है? सबसे पहले इनको हम समझते हैं, फिर जो लोग यहाँ पर गलती करते हैं उनको हम दुरुस्त करेंगे। यहाँ अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के सबक में हम पारा नंबर 29 में जितने भी मुश्किल तरीन अल्फाज हैं उनको आसान तजवीद के साथ पढ़ना सीखेंगे। इससे पहले हमने 28 पारे कंप्लीट कर लिए हैं। 28 पारों में जितने भी मुश्किल तरीन अल्फाज थे उनको आसान तजवीद के साथ हमने पढ़ना सीखा। आज के सबक में हम पारा नंबर 29 को पढ़ेंगे। अगर आप कुरान पाक को आसान तजवीद के साथ घर बैठकर पढ़ना चाहते हैं, अपनी गलतियों को दुरुस्त करना चाहते हैं तो हमारे साथ शामिल हो जाइए। इंशाअल्लाह आपकी तजवीद दुरुस्त हो जाएगी। यहाँ पर देखें तो बहुत से लोग कन्फ्यूज़ हो जाते हैं सूरतुल मुल्क की आयत नंबर 1 में कि इसको कदीर पढ़ना है या अल्लज़ी पढ़ना है या निल्लज़ी पढ़ना है या इल्लज़ी पढ़ना है या उल्लज़ी। बहुत से लोग अलिफ़ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश लगाने में कन्फ्यूज़ हो जाते हैं। और यहाँ पर 90% लोग यहाँ पर भी कन्फ्यूज़ हो जाते हैं क्योंकि त्वा, मीम और ये जो एक नीचे निशान है। साइड में देखें तो यहाँ पर लिखा हुआ है वक्फ़े ग़ुफ़रान, वक्फ़े मुनज़्ज़ल, वक्फ़े लाज़िम। इनका मतलब क्या है? यहाँ पर कौन-सा कायदा अप्लाई हो रहा है? और यहाँ पर 90% लोग कन्फ्यूज़ होते हैं कि सफ़्फ़ातिन व यकबिदा ना पढ़ जाते हैं। सही पढ़ने का तरीका क्या है? आज के सबक में इसके बारे में पढ़ेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। चलिए सबक शुरू करते हैं, गौर से सुनिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुद्दहर की आयत नंबर 15 में देखें तो बहुत से लोग इसको पढ़ते हैं कवारीरा और इसको भी कवारीरा पढ़ते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक अलिफ के ऊपर ये गोल सर्कल है और दूसरी अलिफ के ऊपर भी गोल सर्कल है। एक मर्तबा हम गोल सर्कल को छोड़ देंगे, दूसरी मर्तबा हम गोल सर्कल को पढ़ेंगे। किस तरह? जब आप यहाँ पर वाक़फ़ करेंगे तो इसको पढ़ेंगे क़वारीरा, ठीक है ना? और जब आप इसको वस्ल पढ़ेंगे तो फिर पढ़ेंगे क़वारीरा, ठीक है? ये जो ऊपर लाम का साइन है इसका मतलब है नहीं, लेकिन हमने फ़ॉलो करना है आयात को। आसान सा तरीका आपको बताता हूँ। आपने क्या करना है कि यहाँ पर स्टॉप करना है तो इसको पढ़ना है क़वारीरा। क्योंकि बहुत से लोग कहते हैं कि ये जो अलिफ के ऊपर गोल सर्कल आ जाए तो वो तो अलिफ नहीं पढ़ी जाती। ये बात ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो है ना वो एक कायदा मुख्तलिफ हो गया है कि आप जहाँ पर स्टॉप करेंगे तो इस अलिफ के गोल सर्कल को ख़त्म करेंगे, रा को अलिफ के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। और जब आप वसल पढ़ेंगे तो फिर क्या करेंगे, इस गोल सर्कल को फॉलो करेंगे, अलिफ को नीचे से ख़त्म कर देंगे। किस तरह? यहाँ पर हमने पढ़ा क़वारीरा और यहाँ पर हम पढ़ेंगे क़वारीरा म्या, ठीक है ना? यहाँ पर हम रा ज़बर रा पढ़ेंगे, रा अलिफ ज़बर रा नहीं पढ़ेंगे। आगे चलते हैं। यहाँ पर देखें सूरतुल क़ियामा की आयत नंबर 27 में देखें यहाँ पर हो रहा है सख्ता। बहुत से लोग सख्ता करने में कन्फ्यूज़ होते हैं। सख्ता किस तरह करना है? वक़ील मन राक़, ठीक है ना? जब आपने यहाँ पर स्टॉप करना है तो क्या करना है? वक़ील मन राक़, ठीक है? जब भी आपने सख्ता करना है तो एक मर्तबा अपनी साँस को रोकना है। क्या करना है? सांस को रोक कर पढ़ना है। किस तरह? वक़ील मन राक़। आगे नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। यहाँ पर देखें 1, 2, 3, 4, 4 मुशद्दद लेटर इकट्ठे आ रहे हैं और ये लफ्ज़ बहुत से लोग गलत पढ़ते हैं क्योंकि यहाँ पर देखें नून साकिन के बाद मीम मुशद्दद है, यहाँ पर या मुशद्दद के बाद फिर या मुशद्दद है और फिर या मुशद्दद के बाद मीम साकिन है। किस तरह पढ़ेंगे? सबसे पहले यहाँ पर एक वक्फ़ आपको बता दूँ। आपने इसको सुदन भी नहीं पढ़ना और सुदई भी नहीं पढ़ना। आपने इसको पढ़ना है सुदा। वक्फ़ की सूरत में या को भी आपने ख़त्म करना है, ऊपर वाली ज़बर को भी ख़त्म करना है। दाल के ऊपर जो एक ज़बर बाकी रह जाएगी, उसको आपने क्या करना है? अलिफ़ के साथ मिलाकर पढ़ना है। किस तरह? अयहसबुल इंसानु अन युत्रक सुदा अलम यकुन नुत्फ़तम मिन मनिय्यिन युमना।
یہاں پر میں آپ کو قواعد بتا دوں کہ اس آیات میں کون کون سے قواعد استعمال ہو رہے ہیں۔ یہاں پر اس کے ہجے پہلے کر لیتے ہیں۔ نون طا پیش نطفہ زبر فا، نطفہ، تا میم دو زبر تم، نطفہ تم، میم میم زیر میم، میم زبر ما، نطفہ تم میم ما، نون یا زیر نی، یا دو زیر یین، نطفہ تم میم منی، یا میم پیش یم، نون کھڑا زبرنا، یمنا۔ وقف کی صورت میں آپ نے کیا کرنا ہے، یا کو نہیں پڑھنا، جسٹ آپ نے نون کو پڑھنا ہے۔ اور یہاں پر دیکھیں دو میم اکٹھی مشدد آ رہی ہیں، تو دونوں میم کے اوپر آپ نے غنہ کرنا ہے، اور نیچے یہ جو درمیان میں نون آ رہی ہے اس کو بھی چھوڑ دینا ہے، نیچے ہا آ رہا ہے اس کو بھی آپ نے چھوڑ دینا ہے۔ اور بہت سے لوگ اس کو پڑھتے ہیں نطفۃ من منی یمنا یا نطفۃ من منی یمنا، تو یہ دونوں طریقے غلط ہیں۔ آپ نے کس طرح پڑھنا ہے، الم یکن نطفۃ من منی یمنا۔ بہت سے لوگ یہاں پر بھی کنفیوز ہوتے ہیں اس آیات کے اوپر، اس کو کس طرح پڑھنا ہے۔ یہاں پر یہ سورۃ القلم کی آیات نمبر 11 میں دیکھیں، اس کو ہم نے پڑھنا ہے ہم مازم مشاء بنمیم، ہا کو میم سے ملائیں گے، میم مشدد کے اوپر غنہ کریں گے۔ یہاں پر دو مشدد لیٹر اکٹھے ہیں تو زا کو میم سے ملائیں گے، میم کو پھر شین سے ملائیں گے، شین کے اوپر مد متصل ہے 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، اور نون ساکن یا تنوین کے بعد اگلا حرف ہم دیکھتے ہیں، یہاں پر اگلا حرف دیکھیں با رہا ہے، تو یہاں پر ہم مازم مشائن نہیں کرنا، آپ نے پڑھنا ہے ہم مازم مشائم بنمیم۔ آگے نیکسٹ کی طرف چلتے ہیں۔ یہاں پر دیکھیں یہ جو 3 نشان آ رہے ہیں ان کا مطلب کیا ہے، سب سے پہلے ان کو ہم سمجھتے ہیں، پھر جو لوگ یہاں پر غلطی کرتے ہیں ان کو ہم درست کریں گے۔ یہاں طا کا مطلب ہے وقف مطلق، میم کا مطلب ہے وقف لازم، اور یہ جو چھوٹا سا نیچے نشان آپ کو نظر آ رہا ہے اس کا مطلب ہے وقف غفران اور وقف منزل۔ وقف غفران کا مطلب کیا ہے کہ جب آپ وقف غفران کو دیکھیں تو وہاں پر آپ اپنی تلاوت کو سٹاپ کریں اور اپنے لیے دعا، کوئی بھی جو دعا آپ کے دل میں ہے قرآن پاک میں، جب بھی آپ وقف غفران دیکھیں نا وہاں پر سٹاپ کریں، وقف کریں اور اپنے لیے دعا کریں، اللہ تبارک و تعالی وہ دعا قبول فرمائے گا۔ اور وقف منزل کا مطلب کیا ہے کہ یہاں پر ایک مرتبہ آقا علیہ السلام جب قرآن پاک کی تلاوت فرما رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے بھی یہاں پر وقف کیا، اور حضرت جبریل علیہ السلام جب آقا علیہ السلام کو جب آپ نے قرآن پاک سنایا وحی کے ذریعے تو آپ نے بھی یہاں پر سٹاپ کیا، تو یہاں پر آپ نے کیا کرنا ہے، وقف ضرور کرنا ہے، کیونکہ ایک تو وقف لازم کی علامت ہے، دوسری علامت ہے وقف مطلق کی۔ تو بہت سے لوگ اس کو پڑھتے ہیں صفات ویقبضن، تو صحیح پڑھنے کا طریقہ کیا ہے، الم یروا الی الطیر فوقہم صافات ویقبضن، وقف کی صورت میں ضاد اور نون دونوں ساکن ہو جائیں گی، اور قاف کے اوپر آپ نے قلقلہ کرنا ہے اور صاد کو کھینچ کر فا کے ساتھ ملانا ہے، فا کو پھر 1 الف کے برابر اوپر کی طرف کھینچنا ہے، پھر تا کو واو کے ساتھ ملانا ہے، اور یہاں پر بھی ادغام الغنہ کریں گے، کس طرح، صافات ویقبضن۔ اور یہاں لاسٹ میں دیکھیں سورۃ الملک کی آیات نمبر 1 میں اس کو کس طرح پڑھنا ہے، 2 طریقے آپ کو بتاتا ہوں اس کے پڑھنے کے۔ ایک طریقہ ہے کہ آپ یہاں سے تلاوت کو شروع کریں اور یہاں تک لے آئیں وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، آپ نے وقف کیا، پھر آپ پڑھیں گے الذی۔ الذی کیوں پڑھیں گے، جب خالی الف کے بعد اگلا حرف لام ہوگا تو ہم الف کے اوپر زبر لگا کر پڑھیں گے، ٹھیک ہے، تو اب ہم اس کو کیا پڑھیں گے، الذی۔ اگر زیر اور پیش کے بارے میں آپ نے جاننا ہے تو ویڈیو کا جو لنک ہے وہ میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے، یہاں پر دیکھیں آئی بٹن میں بھی شو ہو رہا ہے، لاسٹ اینڈ سکرین میں بھی شو ہو جائے گا، اس ویڈیو کو دیکھیں، آپ کو الف کے اوپر زبر زیر پیش والا بھی کنسیپٹ کلیئر ہو جائے گا۔ تو جب آپ یہاں پر وقف نہیں کریں گے تو پھر پڑھیں گے قدیر الذی،
اور جب آپ یہاں پر وقف کریں گے قدیر الذی، دونوں طریقے ٹھیک ہے۔ بہت سے لوگ قدیر الذی پڑھتے ہیں، وہ سوچتے ہیں کہ ہم نے پتہ نہیں غلط پڑھا ہے یا صحیح پڑھا ہے، تو دونوں طریقے ٹھیک ہیں، قدیر الذی بھی آپ پڑھ سکتے ہیں اور قدیر الذی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔